बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रशिया और यूक्रेन का तनाज़ा छठे दिन में दाखिल हो चुका है और हर इंसान आम तौर पे मुस्तकबिल के बारे में काफ़ी फ़िक्रमंद होता है, ख़ास तौर पे ऐसे वक्त में जब दुनिया भर में गैर यकीनी सूरत हाल हो। हर कोई जानना चाहता है कि आगे होगा क्या। रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन की हालिया पेशरफ्त के बारे में बात कर रहा हूँ, जिन्होंने यूक्रेन के खिलाफ जंग शुरू कर रखी है। ऐसे जंग के माहौल में बल्गेरिया की नामवर खातून नजूमी, याद है ना आपको, अनजहानी बाबा वंगा की एक मशहूर पेशन गोई है, उसकी बात की जा रही है। वो क्या है? वो वाकई रशिया दुनिया पर हुक्मरानी और यूरोप बंजर होने जा रहा है, और इस पर बात करूंगा। लेकिन इससे पहले आपको बता दूं कि रशिया अपने हमसाए मुल्क यूक्रेन के खिलाफ उसकी फौजी कार्रवाइयाँ तेज़ हो गई हैं, और जूं जूं रशियन फौजी गाड़ियों का एक बड़ा काफिला दारुल हुकूमत कीव की जानिब बढ़ रहा है, वैसे यूक्रेन के जो सिटीजन हैं उनका खौफ बढ़ रहा है। और ऐसी इतलात भी आ रही हैं कि शहर पहुंचने से पहले ऐसे मजीद फौजें शामिल हुई हैं। सैटेलाइट तस्वीरों ने तो यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव के बिल्कुल शुमाल में एक वसी फौजी कॉलम को दिखाया, जहां के बाशिंदे रूसी हमले के लिए तैयार हैं। यूक्रेन का दूसरा बड़ा शहर खार्किव जो है, रशियन हमले का निशाना बना हुआ है। यूक्रेन के सदर ने खार्किव में शहरियों की हलाकत को जंगी जुर्म करार दिया। यूक्रेनियन ऑफिशियल्स ने तस्दीक किया कि फौजी अड्डों पर रूसी हमले में 70 फौजी हलाक हुए। यूक्रेन का सदर का कहना है कि रशिया के साथ मुज़ाकरात से कोई मतलूबा नताइज नहीं मिले। अमेरिका, यूरोपीय यूनियन, बरतानिया और कनाडा ने सदर पुतिन पर पाबंदियां लगाई हैं कि जब यूरोपियन यूनियन ने यूक्रेन को हथियार फराहम करने का गैर मामूली फैसला किया, जबकि तंजीम के रुकन जो हैं वो यूक्रेनी शहरियों को भी पनाह देंगे। दारुल हुकूमत के बाद यूक्रेन के दूसरे हिस्सों में से ऐसी खबरें आ रही हैं कि रशिया करून वस्ता के हथकंडों का इस्तेमाल करते बड़ी आबादियों वाले शहरों का मुहासरा कर रहा है और इन शहरों तक खुराक, पानी और ज़रूरी सामान की रसाई रोक रहा है। जब यह हमला शुरू हुआ है तो तवक्को की जा रही थी कि बस चंद दिनों की बात होगी। कहा जा रहा था कि ताकतवर रशियन फौज चंद घंटों के अंदर कीव फतह कर लेगी, मगर आज छठे दिन भी यूक्रेनियन रशिया के मुकाबले में डट कर खड़े हैं। मगरबी ताकतों की जानिब से फराहम किए जाने वाले हथियार और गोला बारूद की वजह से यूक्रेनियन आर्मी की अभी तक मुज़ाहमत तो जारी है, हत्ता कि आम शहरी भी बंदूकें उठा के मुकाबला कर रहे हैं। लेकिन इस बात से भी इनकार मुमकिन नहीं है कि काफिला कीव की जानिब रवां है, और जूं जूं ये काफिला करीब होता जा रहा है, धमाकों की आवाज़ें पड़ रही हैं। मकामी शहरियों का कहना है कि इससे पहले ये धमाके शहर से बाहर हो रहे थे। कल रात से होने वाले धमाकों की आवाज़ इतनी करीब थी कि हमारी इमारतें भी लरज़ उठी। अब मिलिट्री अमूर के एक तज्जियाकार का, एक एनालिस्ट का कहना है कि रशिया ने यूक्रेन में अपनी अफवाज की तादाद बढ़ा दी है और पहले के 40% के मुकाबले में अब वो 75% फ़ौज को मुल्क के अंदर ले आया। अब रशियन आर्मी का एक बहुत बड़ा दस्ता बेलारूस से जुनूब की तरफ पेशकदमी कर रहा है और कीव पर हमला करने के लिए फ़ौजियों और हिकमत अमली को असर नौ तरतीब दी जा रही है। और यूक्रेन का दूसरा बड़ा शहर जो मैंने बताया खार्किव, वो रशियन हमलों की जद में है। आज सुबह होने वाले हमलों में शहर के वस्त में वाक़ सरकारी दफातर को निशाना बनाया गया। गुज़श्ता चंद दिनों से यूक्रेन के इस शुमाल मशरिक़ शहर में शदीद लड़ाई और फ़िज़ाई बमबारी देखने में आई है। यह यूक्रेन का दूसरा सबसे बड़ा शहर है और यहाँ 1.6 मिलियन अफराद आबाद हैं। यूक्रेनियन प्रेसिडेंट ने मगरबी ममालिक से यह मुतालबा किया कि यूक्रेन पर एक नो फ्लाई जोन कायम किया जाए। अमरीका ताहाल इस मुतालबे को कबूल करने से कतरा रहा है, क्योंकि इससे अमरीका के रूस से बराह रास्त मद्दे मुकाबल आने का इम्कान है। यूक्रेन के एक एहलकार ने बताया कि सोमवार को खार्किव और कीव के दरमियान वाक़ शहर ओखेत्रा जो है, उसमें एक फ़ौजी यूनिट पर रशियन तोपखाने के हमले में कम अज़ कम 70 यूक्रेनी फ़ौजी हलाक हुए, जबकि टर्की ने कई मुल्कों को खबरदार किया कि वह आबनाई बॉस्फोरस स्ट्रेट्स में जंगी जहाज़ ना भिजवाएं। 1936 के मुआहदे पर अमल करते हुए रशिया और दीगर बहरी सासों की नकल हरकत को रोका जाए। अब यूक्रेन और रशिया के मुज़ाकरातकारों ने मुज़ाकरात का पहला दौर बगैर किसी पेशरफ्त के ख़त्म कर दिया। दोनों फरीक़ैन जल्द दूसरा दौर मुनक्किद करने पर मुत्तफ़िक़ हैं, लेकिन जगह के तयन पर अभी तक यूक्रेनियन प्रेसिडेंट डटे हुए हैं। सदर व्लादिमीर पुतिन ने हंगामी बुनियादों पर कैपिटल कंट्रोल का हुक्म दिया और बरामदगान को, करेंसी को आगे बढ़ाने के लिए रूबल ख़रीदने पर मजबूर किया, यानी इम्पोर्टर्स को, जो पीर को तजारत के आगाज़ में अमेरिकन डॉलर के मुकाबले में 30% से ज़्यादा ड्रॉप हो गई है। अब ब्रिटिश न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक रशिया के वजारत दिफा ने पीर को कहा कि उसके जौहरी मिसाइल फोर्सेस और शुमाली और बैरुल कायल के बेड़े को जंगी ड्यूटी पर फाइज कर दिया गया। और स्ट्रेटेजिक मिसाइल फोर्सेस जो हैं, शुमाली और बैरुल कायल के बहरी बेड़े और लॉन्ग रेंज एविएशन कमांड ने पोस्ट पर जंगी ड्यूटी अंजाम देना शुरू कर दी। वाज़ेह है कि रशियन सदर ने इतवार के रोज़ नेटो के रुकन ममालिक की जानिब से जारियाना बयानात और मुआशी पाबंदियों के रद्द-ए-अमल में रशियन आर्मी को हुक्म दिया था कि वो रूसी जौहरी असले से लेस होकर अपने यूनिट्स को तैयार रखें। जबकि इस हवाले से सदर बाइडन से साफ़ी ने सवाल किया कि आया अमरीकनों को मुमकिना एटॉमिक वॉर से फ़िक्रमंद होना चाहिए या नहीं। जवाब में सदर बाइडन का वाज़ेह तौर पर कहना था कि नहीं,
جبکہ وائٹ ہاؤس کے ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکہ اس وقت اپنے جوہری الرٹ کی سطح کی تبدیلی کے بارے میں نہیں سوچ رہا. ہم نے اپنی جوہری الرٹس کو تبدیل نہیں کیا، وہ ہوتا ہے نا جیسے ڈیفکون 2 ڈیفکون 3 whatever، اور نہ ہی ہم نے اس محاذ پہ اپنی تشخیص کو تبدیل کیا. لیکن ہمیں دھمکیوں کے بارے میں بڑی واضح نظر رکھنے کی ضرورت ہے. امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے امریکن اتحادیوں شراکت داروں کے ساتھ ایک ٹیلی فونک رابطہ کیا جس میں کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی، جاپان، پولینڈ، رومینیا اور برٹن کے رہنماؤں کے ساتھ نیٹو کے سربراہ، یورپین یونین کے اعلیٰ حکام بھی بائیڈن کے ساتھ کال میں شامل تھے. اور وائٹ ہاؤس کے مطابق رشین صدر خطرناک بیان بازی کے ساتھ جنگ کو بڑھا رہے ہیں، جبکہ رشیا اور امریکہ طویل عرصے سے اس بات پر متفق ہیں جوہری استعمال کے تباہ کن نتائج ہوں گے. جبکہ رشیا سے جنگ میں شدت آنے کے خدشے کے باعث یوکرین نے یورپین یونین میں شمولیت کی باضابطہ درخواست کر دی. اب یوکرین کی صدر کے مطابق انہوں نے یورپین یونین میں شامل ہونے کی سرکاری درخواست پہ دستخط کر دی. اور یورپین یونین کے ایک سینئر ترجمان کا کہنا ہے کہ مارچ میں ہونے والی غیر رسمی سربراہی اجلاس میں یورپین یونین کے رہنما یوکرین کی رکنیت کے امکان پر تبادلہ خیال کر سکتے. یہ مسئلہ رشیا کے ساتھ تنازع کے خاتمے پر بات چیت میں یوکرین کے لیے اہم ہے. تاہم یورپین یونین کے ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ یوکرین کے یورپی بلاک میں شامل ہونے کے حوالے سے ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق رشیا نے اب تک یوکرین کے کوئی 1114 فوجی تنصیبات تباہ کرنے کا دعویٰ کیا. رشیا چاہتا ہے بیلاروس کے انتہائی تربیت یافتہ فوجی دستوں سے مل کر کارروائی کی جائے، اور یوکرین کی فوج کے مطابق رشیا بیلاروس کی فضائی حدود بھی استعمال کرنے کا ارادہ رکھتا ہے. اب دوسری طرف اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے خصوصی اجلاس میں یوکرین کی صورتحال پر غور کیا گیا، جس میں سیکرٹری جنرل نے کہا رشین ایٹمی فورسز کا الرٹ ہونا انتہائی خوفناک ہے. رشیا کے پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن نے مغرب کو جھوٹ کا شہنشاہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ امریکن سیاستدان و صحافی مانتے ہیں کہ ملک میں جھوٹ کی بادشاہت قائم ہے. مغربی ممالک امریکہ کی آواز میں آواز ملا رہے ہیں اور پیروی کر رہے ہیں، اور امریکی پیروی کا مطلب ہے مغربی جھوٹ کا شہنشاہ. اب خوریزی سے بچنے کے لیے یوکرین میں آپریشن ہی واحد آپشن تھا. اور اب بات کرتے ہیں 9/11 کے دہشت گرد حملے اور بریگزٹ سمیت عالمی واقعات کی درست پیشن گوئی کرنے والی بابا ونگا نے رشیا کے لیے پیشن گوئی کی کیا تھی. 1996 میں 85 سال کی عمر میں انتقال پانے والے بابا ونگا نے برطانوی اخبار ڈیلی میل کے ترجمان کو 1979 میں بتایا تھا کہ یورپ کے بنجر ہونے کے بعد رشیا دنیا پر حکمرانی کرے گا. سب برف کی طرح پگھل جائے گا، لیکن صرف ولادیمیر کی طاقت اور روس کی شان و شوکت باقی رہ جائے گی. بابا ونگا نے پیشگوئی کرتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ رشیا کو کوئی نہیں روک سکے گا. بابا ونگا نے اپنی پیشگوئی میں یہ واضح نہیں کیا تھا ایسا کب ہوگا اور ایسے کیا حالات ہوں گے کہ روس کی شان و شوکت باقی رہے گی اور یورپ بنجر ہو جائے گا. اسی طرح بابا ونگا نے پیوٹن کا نام بھی نہیں لیا، صرف ولادیمیر کا لفظ استعمال کیا، اور ولادیمیر کا معنی طاقتور شخص، ایسا شخص جس کی دنیا پہ حکمرانی ہو. البتہ اب یوکرین پہ رشیا کے حملے کے بعد مبصرین بابا ونگا کی اس پیشگوئی کو موجودہ حالات سے جوڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ بابا ونگا کی پیشگوئی اس جنگ کے حوالے سے ہی تھی. اگر بابا ونگا کی پیشگوئی رشیا کے حالی حملے سے متعلق ہے تو پھر ممکن ہے جنگ یوکرین سے نکل کے دیگر ملکوں میں پھیلے اور پھر نیٹو ممالک بھی اس میں کود جائیں، جس کے نتیجے میں خدا نخواستہ تیسری عالمی جنگ شروع ہو جائے، اس کا فاتح پھر روس ہی ہو. لیکن یہ سب باتیں ابھی تک تو افسانوی محسوس ہوتی ہیں، عقل و دلیل کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. بابا ونگا کون تھی؟ ان کی پیشن گوئی اتنی اہم کیوں ہے؟ ایک حادثے میں نابینا ہو گئی تھی. ان کے متعلق یہ کہا جاتا ہے ان کے مستقبل دیکھنے کا ہنر قدرتی طور پہ تھا. وہ نہ صرف جڑی بوٹیوں کی حکیم تھی بلکہ مذہبی پیشوا بھی تھی. انہوں نے سال 5079 تک کی پیشن گوئیاں کی ہیں، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ اس کے بعد دنیا کا اختتام ہو جائے گا. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق بابا ونگا کی جانب سے کی گئی پیشن گوئیوں میں سے 80% تو درست ثابت ہوئی ہے. اب دیکھتے ہیں اس پیشن گوئی کا کیا نام ہوگا. یہ 80% کے کھاتے میں آئے گی، یہ غلط ہونے والی 20% کے. اب یوکرین اور رشیا کی صورتحال پہ تو رپورٹنگ ہماری جاری ہے. آپ نے اگر ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، بیل آئیکن پریس کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.